बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। कुछ पॉलिटिकल स्टोरीज़, डेवलपिंग स्टोरीज़ हैं, इस पर बात करेंगे। और ख़ास तौर पे ऐवान बाला सेनेट की किसकी जागीर होगी, कौन सेनेट का बादशाह बनेगा, ये मैदान जंग सज गया है और जोड़ तोड़ रूज पर है। और एक अहम तरीन डेवलपमेंट हुई और अपोजिशन को एक धक्का लगा है और वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी टीम जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही है। मैंने आपसे कहा था कि जो हुकूमत है उसके पास 1001 तरीके होते हैं और उसके पास बहुत कुछ देने के लिए होता है। MPs को, MNS को, सेनेटर्स को बहुत कुछ देने के लिए होता है और उसका कंट्रोल होता है। और इस वक्त अगर आप गवर्नमेंट को देखें, PTI की गवर्नमेंट है, फेडरल गवर्नमेंट है उसके पास, पंजाब गवर्नमेंट है उसके पास, KP के है, बलूचिस्तान में पोजीशन है, तो इसलिए गिलगित बल्तिस्तान में है, तो उसके पास ऑब्लाइज करने के लिए बहुत कुछ है। और ये जो नाराज़गियाँ होती हैं, ये नाराज़गियाँ भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाती हैं। तो यही एक अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है और वो है अपोजिशन का ज़्यादातर इन्हसार जो था वो था जहांगीर तरीन पे, JKT पे। और जहांगीर तरीन एक मौसर आवाज़ हैं और आपको मालूम है कि उनका एक ख़ास कैंप है कौमी असम्बली में भी, उनके लाइक माइंडेड बहुत सारे मौजूद हैं और सीनियर मोस्ट होने की वजह से, एक पॉलिटिकल अप्रोच रखने की वजह से लोग उनकी इज़्ज़त भी करते हैं, जिसमें भी कोई शक नहीं है। वो एक साइड पे रखते हैं, शुगर स्कैंडल है, ये चीज़ें हैं, वो चीज़ें हैं, लेकिन जो हकीकत है वो यही है कि JKT कौमी असम्बली में भी, पंजाब असम्बली में भी, सिंध में भी उनके लोग उनको रिस्पेक्ट करते हैं। उनकी विद इन पार्टी इख्तलाफात मौजूद हैं, शाह महमूद कुरैशी ग्रुप मौजूद है, असद उमर साहब से उनके इख्तलाफात हैं, लेकिन काबीना में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो जहांगीर तरीन के साथ राब्ते में हैं और उनके लाइक माइंडेड हैं। तो हुआ ये कि एक तो इन्हसार था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी और मुस्लिम लीग नवाज़ का भी। दो टारगेट उनके थे, वन था साउथ पंजाब को हिट किया जाए और जनूबी पंजाब महाज जो है उसको हिट किया जाए, और दूसरा ये था कि जिन लोगों को जहांगीर तरीन के ज़रिए PTI में लाया गया और जो जीतने के बाद जहांगीर तरीन के ज़रिए MPs जो PTI में शामिल हुए और इधर शामिल हुए कौमी असम्बली में PTI ज्वाइन की, तो उनको टारगेट किया जाए। और ऐसी आवाज़ें उनके लिए उठ भी रही हैं, काबीना के अंदर भी हैं और काबीना से बाहर भी हैं। तो हुआ यही कि मैंने आपको कुछ दिन पहले कहा था कि जहांगीर तरीन साहब से पता किया गया, चेक किया गया वो कहाँ हैं, तो वो रोहिंग्या खां में थे। और उन्होंने बड़े ज़ुमानी बात में कहा था कि मैं ज़रा देख रहा हूँ कि मेरी गाय भैंसें जो हैं वो कितना दूध दे रही हैं, मैं अपने डेयरी फार्म की तरफ आया हूँ। तो इतलात मेरे पास पहले भी थी और मज़ीद कन्फर्म हो गई कि जहांगीर तरीन और वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान जो फासले हैं वो अब कम हो रहे हैं और कम हो चुके हैं, बल्कि ये कहना चाहिए। और पहले इंडायरेक्ट रब्ते हुए, फिर बराह रास्त भी, और जहांगीर तरीन साहब और हफीज़ शेख साहब का बराह रास्त रब्ता भी हो गया। और हफीज़ शेख और जहांगीर तरीन बहुत करीबी दोस्त हैं। दीगर जो बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी काबीना के अरकान उनको बहुत अच्छी तरह जानते हैं और उनका इख्तलाफ विद इन पार्टी और विद इन ब्यूरोक्रेसी शुरू हुआ था और कुछ अफसरों की वजह से इख्तलाफात पैदा हुए थे। फिर शुगर स्कैंडल आ गया, मज़ीद दुनिया बढ़ी, फिर वो चले गए बाहर लंदन में, वहाँ पे कुछ अर्सा रहे और अब वापस आ गए। तो जनाब खबर यही है कि जहांगीर तरीन साहब ने ये वाज़ेह तौर पे पैगाम भिजवा दिया है कि वो न सिर्फ अपोजिशन के हाथों आला कार्मी बनेंगे, बल्कि वो पूरा वज़न और पूरा जोर लगाएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के लिए और उनको जितवाएंगे और एलानिया तौर पे जितवाएंगे और एलानिया तौर पे वोट मांगेंगे। और अपने जहाँ जहाँ, क्योंकि हफीज़ शेख ने जब उनसे रब्ता किया तो उन्होंने कहा फिक्र ना करें, मैं आपके साथ हूँ, न सिर्फ आपके साथ हूँ बल्कि इस्लामाबाद आ रहा हूँ और जहाँ जहाँ कहेंगे वहाँ वहाँ मैं आपकी कंपेन करूँगा। और यही चीज़ कुछ दिनों के बाद बाकायदा तौर पर भी जहांगीर तरीन कन्वे कर देंगे अपने एलानिया तौर पर कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कल भी हिस्सा थे, आज भी हैं और आइंदा भी होंगे। और मुस्तकबिल में उनके बेटे जो हैं अली तरीन, वो अमली सियासत में आएंगे और उनको सेनेट का टिकट दिया जाना था। उम्र कम होने की वजह से वो सेनेट के टिकट से महरूम रहे, लेकिन दोबारा से इन हो रहे हैं जहांगीर तरीन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत में, कौमी सियासत में, सूबाई सियासत में, और अपने बेटे कौमी सियासत में उतारेंगे। अब उनकी वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात कब होती है, कैसे होती है, ये एक है, लेकिन मुलाकात ना भी हो तो दोनों आपस में राब्ते में आ चुके हैं, जहन में रखिएगा। तो लिहाजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ जिन पे इन्हसार कर रहे थे, जिन पे तकिया था, और वो सारे का सारा इन्हसार और तकिया वो आज पंक्चर हो गया है। लिहाजा एक खबर मैंने आपसे शेयर करूँ। दूसरा, अब एक और बात भी है कि सुप्रीम कोर्ट में ये केस चल रहा है और आज हियरिंग मुकम्मल होना थी, लेकिन ये चली गई है कल पे, और कल है जुमातुल मुबारक। और जुमातुल मुबारक और सुप्रीम कोर्ट से जितने भी फैसले आते हैं उनका रिकॉर्ड आपके सामने है, ज़रा गौर कीजिएगा कि जुमातुल मुबारक और सुप्रीम कोर्ट हमेशा बड़े बड़े फैसले करती है और तमाम के तमाम फैसले मेरी राय में पाकिस्तान के हक़ में होते हैं। और तकरीबन कमोबेश तमाम एडवोकेट जनरल अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके, सदारती रेफरेंस, सेनेट का इलेक्शन, ओपन बैलेट या सीक्रेट बैलेट, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने आर्गूमेंट्स दे चुका,
رضا ربانی صاحب کو سنا جانا ہے اور وہ کل یعنی کہ جمعہ کو سنا جائے گا، اور بہت زیادہ کافی امکان ہے، بلکہ کافی امکان ہے کہ کل ججمنٹ ریزرو ہو سکتی ہے یا شارٹ آرڈر بھی آ سکتا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے تمام آرگومنٹ سننے کے بعد وہ اس نتیجے پہ تو پہنچ چکی ہے کہ اوپن بیلٹ ہو یا سیکرٹ بیلٹ ہو، اصل تنازع اوپن اور سیکرٹ بیلٹ کا نہیں ہے، اصل ایشو جو ہے وہ ہے کہ قومی سیاست سے کرپشن کو، کرپٹ پریکٹسز کو اور پیسوں کے لین دین کو، ووٹوں کی خرید و فروخت کو، اس کلچر کا خاتمہ کرنا ہے۔ اور سینٹ میں جو متناسب نمائندگی کے ذریعے جس جماعت کا جتنا حصہ ہے، جس صوبے کا جتنا حصہ ہے، اتنا ملنا چاہیے، اور اگر اس تناسب کے برعکس کچھ ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ گڑبڑ ہوئی ہے، اور اس گڑبڑ کو روکنے کے لیے سپریم کورٹ کوئی حکم صادر کر سکتی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اب صدارتی ریفرنس پہ جو ساری کنکلوژن اور کنکلوڈ جس طریقے سے کیس ہو رہا ہے، اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان اس بارے میں حکم صادر کرے گی، اور اس میں جتنا بھی پروپیگنڈا ہو رہا ہے معزز جج صاحبان کے خلاف، ان سے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ آج بلاول بھٹو بھی میدان میں آ گئے، اور کچھ دن پہلے مریم صفدر صاحبہ آئی تھیں، ان کو اندازہ ہو گیا تھا، اب آ گئے ہیں بلاول صاحب، وہ بھی آج عدلیہ پہ حملے کر کے چلے گئے ہیں اور سیکرٹ بیلٹ کے حق میں بولے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ تو بھائی مطلب یہ ہے کہ یہ تو ایک سمپل، یہ تو سب کو فائدہ ہوگا، کراس دا بورڈ فائدہ ہوگا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دبئی میں پارٹیاں موجود ہیں، اور یہ بھی میں آپ کو دے دوں کہ ریکارڈ FIA سے ریکارڈ، سول ایویشن سے ریکارڈ لیا گیا ہے، انٹیلیجنس ادارے اپنا کام کر رہے ہیں کہ دبئی میں کون کون پہنچ چکا ہے، دبئی میں پاکستان سے کون کون پہنچ چکا ہے، اور دبئی میں سودے ہو رہے ہیں، اور سب کے سب انتظار کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کا کہ اگر سپریم کورٹ نے سیکرٹ بیلٹ کے حق میں فیصلہ دے دیا تو سودے کنفرم کیے جائیں گے۔ لیکن اب لگتا یہ ہے، بلاول بھٹو کی تقریر سن کے اور مریم صفدر صاحبہ اور مسلم لیگ نواز کے دیگر رہنماؤں کی تقریریں سن کے لگتا یہ ہے کہ ان کو مایوسی نظر آ رہی ہے، اور ان کو بھی بھنک پڑ رہی ہے کہ یہ دال گلنے والی نہیں ہے اس بار، اور پیسے کے بلبوتے پر شاید سینٹ فتح نہ ہو سکے، یہ بات ہو رہی ہے۔ کیونکہ دوسری جانب پنجاب سے بہت اچھا کام ہوا ہے، وہاں پہ ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پہ 2 سینیٹر بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں، ایک نون لیگ ہے، اعظم نذیر تارڑ سینئر ایڈوکیٹ ہیں، وہ ان اپوزڈ ہو گئے ہیں، اور دوسرے ہو گئے ہیں علی ظفر پاکستان تحریک انصاف کے، وہ بھی بلا مقابلہ سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں، کیونکہ وہاں پہ ٹیکنوکریٹ کی 2 سیٹیں تھیں، 2 ہی امیدوار رہ گئے تھے، باقی سب امیدواروں کے کاغذات واپس لے لیے گئے اور دونوں بلا مقابلہ کامیاب ہو گئے۔ یہ ایک خوش آئند بات ہے، تو اس کو آگے بڑھانا چاہیے سیاسی جماعتوں کو۔ پھر اسی طریقے سے پنجاب سے ہی خواتین کی 2 نشستیں تھیں، اور دونوں نشستوں پہ بلا مقابلہ دونوں خواتین ہو گئی ہیں، ایک پاکستان تحریک انصاف کی ڈاکٹر زرکا ہو گئی ہیں، اور دوسری سیٹ پہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی سعدیہ عباسی ہو گئی ہیں۔ سعدیہ عباسی شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم، ان کی بہن بھی ہیں، بیرسٹر بھی ہیں، اور پہلے بھی سینیٹر رہ چکی ہیں، تو اس طریقے سے سینیٹر سعدیہ عباسی دوبارہ سینیٹر بن گئیں مسلم لیگ نواز، اور ڈاکٹر زرکا آ گئیں، اور ساتھ ہی جو ایک اور خاتون تھی نشست تھی جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ شاید خاتون اول کی دوست آئیں گی، تو ان کے بھی چانسز ختم ہو گئے ہیں، اور اس طریقے سے یہ ہوا۔ تو 4 سینیٹر ان اپوزڈ ہو چکے، بلا مقابلہ ہو چکے، جن میں علی ظفر صاحب بھی بیرسٹر ہیں، اعظم نذیر تارڑ سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور بیرسٹر سعدیہ عباسی ایڈوکیٹ، اور ڈاکٹر زرکا وہ بھی اپنی فیلڈ کی ماہر ہیں۔ تو لہٰذا یہ 4 پڑھے لکھے جو ہیں، پڑھے لکھے بھی، پروفیشنل بھی، یہ آ چکے ہیں تجربہ کار سینٹ میں۔ تو اگر یہی فارمولہ باقی صوبوں میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی سیاسی جماعتیں بیٹھ کے طے کر لیں تو میرا خیال ہے کہ نہ کسی کو سپریم کورٹ میں جانے کی ضرورت، نہ سپریم کورٹ کو کوئی حکم صادر کرنے کی ضرورت، اور جو جس کا تناسب بنتا ہے اس کے اکارڈنگلی ہو جائے۔ لیکن اتنی جلدی ہمارے ہاں ماننے والے ذرا کم ہوتے ہیں، وہ ابھی بھی دیکھ رہے ہیں، اور لیکن تمام راڈار سب کچھ دیکھ رہے ہیں، وہ اندرون ملک جوڑ توڑ ہو رہا ہے یا بیرون ملک ہو رہا ہے، یہاں پہ سودے طے کیے جا رہے ہیں یا بیرون ملک سودے کیے جا رہے ہیں، تو پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی آنکھیں، ان کے کیمرے ہر جگہ موجود ہیں۔ تو میں نے کہا یہ ذرا لیٹسٹ خبریں تھیں، آپ سے شیئر کر لوں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔